नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। सूरह शम्स की सूरतुल लैल आज जो उसकी जोड़ा सूरत है उसकी तरफ हम चलते हैं। अब अल्लाह यहाँ फरमा रहे हैं वल्लैलि इज़ा यग़शा, रात गवाही देती है जब वो छा जाए, वन्नहारी इज़ा तजल्ला, और दिन भी गवाही देता है जब वो रोशन हो जाए, वमा खलक़ा ज़करा वल उनसा, और नर और मादा की तख्लीक, यानी कसम है उस ज़ात की या गवाह है वो ज़ात जिसने मुज़क्कर और मुअन्नस पैदा किए बनाए। ये चीज़ भी गवाही देती है। जिस तरह ये जोड़ा है, रात और दिन जोड़ा है, मुज़क्कर और मुअन्नस जोड़ा है, तो दुनिया है तो क़यामत भी है। जो कुछ तुम कर रहे हो उसके नताइज वहाँ लाज़मन अलग अलग होंगे। वो कैसे? इन्ना सअयकुम लशत्ता, बेशक तुम्हारी कोशिशें भी अलग अलग जुदा जुदा हैं। अब दुनिया में यानी कि रात और दिन की गवाही के साथ इज़ यक्शा इज़ तजल्ला के अल्फाज पिछली सूरत शम्स की तरह यहाँ भी शब व रोज़ के बहमी तवाफ़ुक और उसके नतीजा खेज़ी को नुमाया करते हैं। यानी दुनिया में दो ही चीज़ें हैं, एक नफ्स और दूसरे मादा। यानी पहली चीज़ के मज़ाहिर में नर और मादा, और दूसरी के मज़ाहिर में शब व रोज़ को लेकर क़यामत पर जो अल्लाह ताला ने तवज्जो दिलाई है, ये तवज्जो इस पहलू से है कि इन चीज़ों में निस्बत ज़ौजैन की है, यानी जोड़े की है, और ये दोनों आलम की मजमूई मसलहत के तनाज़ुर में एक दूसरे की तकमील करते हैं। इनमें से एक को मानकर दूसरे का इनकार नहीं किया जा सकता। क़यामत भी बिल्कुल इसी तरह दुनिया का जोड़ा है। दुनिया के साथ क़यामत को मानकर ही उसके तमाम मज़ाहिर और अहवाल की तौजीह की जा सकती है। लिहाजा दुनिया है तो क़यामत भी है। इनमें से एक को मानकर और दूसरी का इनकार नहीं कर सकते। इला ये कि इंसान दुनिया को यानी कि राम की लीला और यज़दा की तमाशा गाह मानकर मुतमईन हो जाए, और उसके खालिक के बारे में भी ये तसव्वुर कर ले कि वो कोई अलीम और हकीम हस्ती नहीं है, बल्कि नौज़ुबिल्लाह वो एक खलंडरा है जो अपनी दुनिया के खैर व शर से बेनियाज उसकी यानी होकर देख रहा है। नहीं, बल्कि इस तरह नहीं है। अल्लाह ताला ने जिस तरह रात और दिन और मुज़क्किर और मुअन्निस की गवाही दी है, तो इसी तरह क़यामत होकर रहेगी और इसके नतीजे भी अलग अलग होंगे। अब आगे अल्लाह फरमाते हैं फ़अम्मा मन आता वत्तका, फिर जिसने राह खुदा में दिया और परहेजगारी इख्तियार की, व सद्दका बिल हुस्ना, और अच्छे अंजाम को सच माना, फ़सन यस्सिरहु लिल युसरा, तो उसे अनकरीब आहिस्ता आहिस्ता हम राहत की तरफ ले जाएंगे। व अमम बाखिला, और जिसने बुखल किया, वस्तगना, और बेपरवाही बरती, व कज़्ज़बा बिल हुस्ना, और अच्छे अंजाम को झुटला दिया, फ़सन यस्सिरहु लिल उसरा, अनकरीब हम उसे आहिस्ता आहिस्ता सहज सहज सख्ती में पहुंचा देंगे। वमा युगनी अनहु मालहु इज़ा तरद्दा, और उसके काम क्या काम आएगी, यानी आएगा उसका माल जब वो गड्ढे में गिरेगा, यानी नहीं काम आएगा उसका माल उस वक्त जब वो तबाह या बर्बाद होने लगेगा। तो चलते हैं इसकी तफसीर की तरफ। यानी ये नतीजा निकलेगा जिसके लिए क़यामत कायम की जाएगी, क्योंकि अल्लाह फरमाते हैं तुम्हारी कोशिशें अलग अलग हैं, जुदा जुदा हैं। यानी अक्ल और फितरत का वाज़ेह तकाजा है कि नेकों और बद्दों दोनों की कोशिशों का एक नतीजा एक ही शक्ल में ना बरामद हो, बल्कि उनकी जद्दोजहद के एतबार से अलग अलग हो। जिन्होंने नेकी कमाई हो उसका सिला फजल और इनाम की शक्ल में पाएं, और जिन्होंने बद्दी कमाई हो उसके अंजाम से दो चार हों। गोया क़यामत का दावा यहाँ उसकी असल ज़रूरत के पहलू से सामने रखा है कि उसका आना इस वजह से ज़रूरी है कि क़यामत जज़ा और सज़ा के बगैर ये दुनिया एक अंधेर नगरी है और एक खलंडरे का खेल बन के रह जाती है। तो अल्लाह फरमाते हैं यानी जिसने राह खुदा में दिया और परहेजगारी इख्तियार की, यानी रिया और नुमाइश के लिए नहीं बल्कि खुदा के खौफ और उसकी खुशनुदी की तमन्ना में खर्च किया। आयत में आता के बाद अत्ता का के जिक्र से ये बात आप से आप वाज़ेह हो जाती है कि जिसने दिया और तकवा यानी परहेजगारी इख्तियार की, ना कि नुमाइश के लिए दिया। अल्लाह फरमाते हैं हम उसे क्या करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता जिसने दिया आसानी की तरफ ले जाएंगे।
یہ اس سنت الہی کو واضح کر دیتا ہے جو نیکی اور بدی کا راستہ اختیار کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھی ہے۔ استاد امام امین احسن اصلاحی اس موقع پر لکھتے ہیں، قرآن میں یہ سنت الہی جگہ جگہ بیان ہوئی ہے کہ جو لوگ نیکی کی راہ اختیار کرنے کا حوصلہ نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ ان کی باغ ان کے نفس کے حوالے کر دیتا ہے۔ ان کو یعنی جو ریموٹ ہوتا ہے انسان کا، انسان کے اپنے اختیار میں اللہ کر دیتا ہے، ان کو اپنے نفس سے کوئی مزاحمت نہیں کرنی پڑتی۔ اس وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی راہ نہایت ہموار ہے، نفس کی پیروی کرتے ہوئے وہ خوش زندگی کی آخری منزل تک پہنچ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ان کو اس مرحلے میں سابقہ پیش آتا ہے جس کو قرآن نے اور سعودہ میں اس کو چڑھاؤں گا ایک کٹھن چڑھائی سے تعبیر کیا ہے۔ یہاں یہ اسی مرحلے کی طرف اشارہ ہے۔ اس کے بالکل برعکس ان لوگوں کی زندگی ہوتی ہے جو ایمان اور عمل صالح کی راہ پر چلنے کا حوصلہ کر لیتے ہیں۔ ان کو قدم قدم پر اپنے نفس کی خواہشوں سے لڑائی کرنی پڑتی ہے، اور اس لڑائی ہی سے ان کو بتدریج وہ قوت حاصل ہوتی ہے جو راہ کے عقبات عبور کرنے میں ان کو مدد دیتی ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ان کے سامنے فَادْخُلِي فِي عِبَادِي وَادْخُلِي فِي جنتی کی آخری منزل میں آ جاتی ہے۔ سبحان اللہ بحمدہ۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّىٰ، اس کا مال اس کے کچھ کام نہیں آئے گا جب وہ ہلاک ہونے لگے گا۔ یعنی یہاں جتنی بادشاہت ہے، مال و متاع ہوگی، وہاں مال نہیں بچا سکے گا، نہ ہی اولاد، صرف اس بندے کا اپنا عمل ہوگا جو اسے بچا سکے گا۔ اب اللہ فرماتے ہیں اِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَىٰ، یعنی ہمارا کام سجھانا ہے، ہدایت دینا ہے۔ اِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَىٰ فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، اور حقیقت یہ ہے کہ دنیا بھی ہمارے ہی اختیار میں ہے اور آخرت بھی۔ سو ام القریٰ کے رہنے والوں، میں نے دہکتی آگ سے تمہیں خبردار کر دیا ہے۔ یعنی دنیا اور آخرت کے ہم ہی مالک ہیں۔ اس کا کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ متنبہ ہو جاؤ، خبردار ہو جاؤ، اپنی تدبیر اور زور سے نہ تم دنیا میں کچھ بنا سکتے ہو اور نہ آخرت میں بنا سکو گے، دونوں کے مالک ہم ہی ہیں۔ تم میں سے اگر کسی کو اپنے مال و دولت، حسب نسب یا اپنی خیالی معبودوں پر ناز ہے تو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ ان میں سے کوئی چیز بھی آخرت میں کام نہ آ سکے گی۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، یعنی ہمارا کام کیا ہے؟ تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے خبردار کرنا۔ مرحلہ انذار عام کی صورتیں یہاں ختم ہو رہی ہیں۔ تسلی اور بشارت کی دونوں صورتوں سے پہلے انذار کے مضمون کی یہ آخری سورہ ہے۔ اس آیت کو پڑھتے ہوئے یہ بات پیش نظر رہے تو ان الفاظ کا زور پوری طرح سمجھ میں آ سکتا ہے کہ ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے بھڑکتی ہوئی آگ سے۔ آگے اللہ فرماتے ہیں لا یصلح الا الاشقى، اس میں نہیں داخل ہوگا مگر وہ داخل ہوگا جو انتہائی بدبخت ہوگا، اس میں تمہارا وہ سب سے بڑا بدبخت ہی پڑے گا۔ اب یہ بڑا بدبخت کون ہے؟ ابو لہب کی طرف اشارہ ہے جس کی شخصیت اس باب کے آخر میں بالکل نمایاں ہو کر آ جائے گی۔ الذی کذب وتولی، یعنی جس نے جھٹلایا اور منہ پھیر لیا۔ وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَىٰ، اور اس سے یقیناً دور رکھا جائے گا ہمارا یہ پیغمبر۔ الذی یؤتی مالہ یتزکیٰ، وہ انتہائی پرہیزگار جو اپنا مال اس لیے دیتا ہے کہ اسے تزکیہ حاصل ہو۔ وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَىٰ، اور جس کی کوئی عنایت بھی کسی پر اس لیے نہیں کہ اسے بدلہ ملے۔ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَىٰ، بلکہ صرف اپنے خدائے برتر کی رضا جوئی کے لیے اس نے ایسا کیا۔ وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ، اور اب دیر نہ ہوگی کہ اپنے پروردگار کی عنایتوں سے وہ نہال بھی ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔